क्लास 4 उर्दू। आज हम पढ़ेंगे सबक बातें दानाई की बातें यानी समझ बूझ की अकल की बातें। तलफ़ुज़ सीखें। सखी, सखी के मायने है फयाज, अल्लाह की राह में खर्च करने वाला। गट्ठा, गट्ठा क्या होता है? चीज़ों को इकट्ठा करके बांध देना। दस्तरख्वान, वो कपड़ा जिस पर खाना रखा जाता है। एहसान, एहसान के मायने है नेकी, भलाई। गिला, शिकायत। माजूर, मजबूर, अपाहिज। धड़, जिस्म का सर से निचला हिस्सा। हिकारत, नफरत। खजानची, खजाने की हिफाजत करने वाले को खजानची कहते हैं। सबक बातें दनाई की पहला मौजू है मेहनत। मेहनत से मुतल्लिक यहाँ पर एक खूबसूरत वाक़या बयान हुआ है। हातम ताई अरब का मशहूर सखी इंसान था यानी अल्लाह की राह में खर्च करने वाला इंसान था। एक दिन इसने 40 ऊंट ज़बह किए और बहुत सारे लोगों को खाने की दावत दी। खाना शुरू होने से पहले वो किसी काम की गर्ज से जंगल में गया। वहां इसकी नज़र एक लकड़हारे पर पड़ी जो लकड़ियों का गट्ठा बांध रहा था ताकि इसे बेचकर रोजी कमाए। हातिम ताई ने इसे कहा, आज बहुत सारे लोग हातिम के दस्तरख्वान पर जमा हैं, तुम भी जाओ और हातिम के मेहमान बनो। लकड़हारे ने कहा, जो शख्स अपनी मेहनत से रोटी खाता है वो हातिम का एहसान नहीं उठाता। ये वाकया एक लकड़हारे का है जो अपनी मेहनत पर यकीन रखता है, जो किसी का एहसान लेने के बजाय अपनी मेहनत से रोटी कमाकर खाना पसंद करता है। ठहरें और बताएं, हातिम ताई ने लकड़हारे से क्या बात की? जवाब है, हातिम ताई ने लकड़हारे से कहा, आज बहुत सारे लोग हातिम के दस्तरख्वान पर जमा हैं, तुम भी जाओ और हातिम के मेहमान बनो। अगला मौजू है शुक्र। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैं हसूल इल्म के लिए शिराज से बगदाद पैदल जा रहा था। हसूल इल्म यानी इल्म हासिल करने के लिए, और शिराज, बगदाद दो मुख्तलिफ शहरों के नाम हैं। पैदल चलते चलते मेरा जूता घिसकर टूट गया। मेरे लिए इसको पहनना मुमकिन ना रहा। मेरे पास नए जूते खरीदने के पैसे भी न थे। नंगे पाँव चलते चलते मेरे पाँव जख्मी हो गए। थक कर मैं एक जगह बैठ गया और दिल ही दिल में अल्लाह ताला से गिला करने लगा यानी शिकायत करने लगा कि ए अल्लाह ताला, अगर तूने मुझे रकम दी होती तो मैं यूं पैदल सफ़र ना करता, ना मेरा जूता टूटता, ना मेरे पाँव जख्मी होते और ना मुझे ये तकलीफ़ बर्दाश्त करनी पड़ती। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि मुझे एक माजूर शख्स दिखाई दिया जिसके दोनों पाँव ही नहीं थे। माजूर, मजबूर और अपाहिज शख्स को कहते हैं। वो अपने धड़ की मदद से जमीन पर बैठकर खुद को घसीट रहा था। धड़, जिस्म का सर से निचला हिस्सा। मैंने ये मंजर देखा तो अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि मेरे दोनों पाँव सलामत हैं। मैं खड़ा भी हो सकता हूँ, चल फिर भी सकता हूँ, काम भी कर सकता हूँ। क्या हुआ जो मेरे पास रकम नहीं, सवारी नहीं या जूते नहीं। इस ख्याल के साथ ही मैंने दोबारा अपने सफ़र का आगाज़ किया। हम बहुत जल्दी मायूस हो जाते हैं और गिले शिकवे शुरू कर देते हैं। हमें सब्र से काम लेना चाहिए और हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। तीसरा मौजू है इल्म और दौलत। मिस्र में दो भाई रहते थे। एक को इल्म हासिल करने का और दूसरे को मालो दौलत जमा करने का शौक था। इल्म का शौकीन आलिम बन गया, आलिम इल्म सिखाने वाला, और माल की मोहब्बत रखने वाला शाही खजांची बन गया, खजांची खजाने की हिफाजत करने वाला। एक दिन दौलतमंद भाई ने अपने आलिम भाई को हिकारत से देखते हुए कहा, हिकारत से, नफरत से, हम तो खजाने के मालिक बन गए और तुम मुफलिस ही रहे। मुफलिस यानी गरीब या मोहताज। आलिम ने जवाब दिया, भाईजान, मैं तो इस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे पैगंबरों की मिरास यानी इल्म अता की है,
لیکن آپ قارون کی میراث یعنی دولت پر فخر کر رہے ہیں۔ علم کی دولت دنیا کی دولت سے کہیں بڑھ کر ہے۔ ہمارے پیغمبروں نے بھی ہمیں دین کی تعلیم سکھائی، جبکہ قارون ایک دولت مند اور مغرور بادشاہ تھا جو اپنی دولت کے ساتھ ہی زمین بوس ہو گیا۔ دولت مند ہونا کوئی غلط بات نہیں، لیکن اسی دولت پر غرور اور تکبر کرنا غلط بات ہے۔ دولت پر غرور اور تکبر کرنے کے بجائے ہمیں دوسروں کی مدد کرنی چاہیے۔ حقیقی طاقتور۔ ایک بزرگ نے ایک پہلوان کو دیکھا جو سخت غصے میں کسی کو برا بھلا کہہ رہا تھا۔ بزرگ نے پوچھا، پہلوان کو کیا ہوا؟ لوگوں نے بتایا کہ فلاں شخص نے اسے ناگوار بات کہہ دی ہے۔ بزرگ نے فرمایا، یہ کم بخت 2-4 من کا وزن تو اٹھا لیتا ہے، لیکن ایک چھوٹی سی بات برداشت نہیں کر سکتا۔ یعنی حقیقی طاقتور وہ نہیں جو زیادہ سے زیادہ وزن اٹھا سکتا ہے۔ حقیقی طاقتور وہ ہے جو صبر اور برداشت کرنا جانتا ہے۔ ٹھہریں اور بتائیں، بزرگ نے پہلوان کے بارے میں کیا کہا؟ جواب ہے، بزرگ نے پہلوان کے بارے میں کہا، یہ کم بخت 2-4 من کا وزن تو اٹھا لیتا ہے، لیکن ایک چھوٹی سی بات برداشت نہیں کر سکتا۔ ہم نے سیکھا، محنت کرنے والا انسان کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ انسان کو ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ علم پیغمبروں کی میراث ہے، اس لیے علم کو دولت پر برتری حاصل ہے۔ حقیقی طاقتور وہ ہے جس میں صبر اور برداشت کا مادہ ہو۔ سبق ہم نے پڑھا، اب اس کی مشق کرتے ہیں۔ ان الفاظ کے معنی سمجھیں اور جملے بنائیں۔ سخی، سخی کے معنی ہے فیاض، اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے والا۔ جملہ، حاتم طائی بہت سخی انسان تھا۔ گٹھا، گٹھا کے معنی ہے گھاس یا لکڑی کا بوجھ۔ لکڑہارے نے لکڑیوں کا گٹھا باندھا۔ حصول، حصول کے معنی ہے حاصل کرنا، علم کے حصول کی کوشش کرنی چاہیے۔ معذور، معذور کے معنی ہے مجبور۔ میں نے راستے میں ایک معذور شخص کو دیکھا۔ حقارت، حقارت کے معنی ہے نفرت۔ دوسروں کو حقارت کی نظر سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ دھڑ، دھڑ کے معنی ہے جسم کا سر سے نچلا حصہ۔ مریض کے دھڑ پر نشانات بنے تھے۔ سواری، سواری کے معنی ہے سوار ہونے کی جگہ۔ جملہ، مجھے کار کی سواری پسند ہے۔ خزانچی، خزانے کی حفاظت کرنے والا۔ مال کی محبت رکھنے والا شاہی خزانچی بن گیا۔ گلہ، گلہ کے معنی ہے شکایت، کسی سے گلہ نہیں کرنا چاہیے۔ مفلس، مفلس کے معنی ہے نادار، غریب۔ مفلس لوگوں کی مدد کرنی چاہیے۔ سبق کے مطابق جواب منتخب کر کے خالی جگہ پر کریں۔ الف، حاتم طائی عرب کا سب سے بڑا ڈیش تھا، عالم یا سخی؟ حاتم طائی عرب کا سب سے بڑا سخی تھا۔ ب، شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ حصول علم کے لیے ڈیش سے بغداد جا رہے تھے، شیراز یا دمشق؟ شیراز۔ جیم، شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ دونوں ڈیش سلامت ہیں، ہاتھ یا پاؤں؟ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ دونوں پاؤں سلامت ہیں۔ دال، پیغمبروں کی میراث ڈیش ہے، علم یا دولت؟ پیغمبروں کی میراث علم ہے۔ دیے ہوئے سوالوں کے جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1، لکڑہارے نے حاتم طائی کو کیا جواب دیا؟ جواب ہے، جو شخص اپنی محنت سے روٹی کھاتا ہے وہ حاتم طائی کا احسان نہیں اٹھاتا۔ سوال نمبر 2، معذور شخص کو دیکھ کر شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کو کیا خیال آیا؟ جواب ہے، معذور شخص کو دیکھ کر شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ وہ کھڑا بھی ہو سکتا ہے، چل پھر بھی سکتا ہے اور کام بھی کر سکتا ہے۔ سوال نمبر 3، بزرگ نے طاقتور آدمی کو دیکھ کر کیا کہا؟ جواب ہے، بزرگ نے طاقتور آدمی کو غصے میں دیکھ کر کہا، کم بخت 2-4 من کا وزن تو اٹھا سکتا ہے، لیکن ایک چھوٹی سی بات برداشت نہیں کر سکتا۔ سوال نمبر 4، دولت مند بھائی نے اپنے عالم بھائی کو حقارت کی نگاہ سے کیوں دیکھا؟
जवाब है, दौलतमंद भाई ने अपने आलिम भाई को हिकारत की नज़र से इसलिए देखा कि वो इल्म हासिल करके भी मुफलिस ही रहा, जबकि वो खुद खजांची बन गया था। सवाल नंबर 4, अपने स्कूल या मोहल्ले की लाइब्रेरी में से हकायात सादी पर मबनी कोई किताब हासिल करें और अपनी पसंद की हकायत जमात में सुनाएं। हकायत है, हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की अंगूठी में एक ऐसा नगीना जुड़ा हुआ था जिसकी सही कीमत का अंदाज़ा जोहरी भी नहीं कर सकते थे। इत्तफाक ऐसा हुआ कि एक साल सख्त कहत पड़ गया, लोग भूख से मरने लगे। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को पता चला तो उन्होंने लोगों की मदद के लिए अपनी अंगूठी का वो कीमती नगीना फ़रोख्त कर दिया। जो कीमत मिली इसका अनाज खरीद कर तकसीम करवा दिया। जब इसका इल्म आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दोस्तों को हुआ तो उन्होंने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा, आपने ये नगीना क्यों बेचा? हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब दिया, वो नगीना मुझे भी पसंद था, मगर ये बात मुझे गवारा नहीं थी कि लोग भूख से तड़प रहे हों और मैं कीमती अंगूठी पहने बैठा हूँ। किसी भी हुक्मरान को ये बात ज़ेब नहीं देती कि वो लोगों को तकलीफ में मुब्तला देखे और अपने आराम और ज़ेब व ज़ीनत का सामान को अजीज रखें। सवाल नंबर 5, ऐसा वाक़या सुनाएं जब आपके साथ किसी ने कोई नेकी की हो। साथियों को अपने एहसासात से आगाह करें। जवाब है, ये मेरे बचपन का वाक़या है। एक दिन काफ़ी बारिश हो रही थी। अम्मी ने मुझे नमक लेने दुकान पर भेजा। रास्ते में पानी बहुत था। मैं आहिस्ता आहिस्ता रोड पर चल रहा था कि अचानक मैं एक गड्ढे में जा गिरा। ये गड्ढा बहुत गहरा था। साथ ही एक नौजवान जा रहा था। जब इसने मुझे गड्ढे में गिरते देखा तो फौरन मेरा हाथ पकड़कर खींच लिया। अल्लाह ताला इस शख्स को सलामत रखे। मुझे तो जैसे नई जिंदगी मिल गई। लफ्ज़ों का खेल। सवाल नंबर 6, इसम और सिफ्त अलग अलग करके सही खानों में लिखें। इसम क्या है? किसी भी शख्स, चीज़ या जगह के नाम को इसम कहते हैं। और सिफ्त क्या है? वो लफ्ज़ जो इसम की अच्छाई, बुराई, उसकी तादाद, मिकदार या किसी भी खसूसियत को बयान करे, सिफ्त कहलाता है। जैसे लफ्ज़ है ठंडा पानी। पानी इसम है, किसी चीज़ का नाम है और उसकी सिफ्त क्या है कि वो ठंडा है। सीधा रास्ता। रास्ता जगह का नाम है, रास्ता इसम है और उसकी सिफ्त है कि वो सीधा है। बुज़दिल जानवर। जानवर इसम है और उसकी सिफ्त है बुज़दिल। सुर्ख फूल। फूल इसम है और उसकी सिफ्त है सुर्ख। बहादुर लड़का। लड़का इसम है और उसकी सिफ्त है बहादुर। नेक लड़की। लड़की इसम है और उसकी सिफ्त है नेक। कवायद सीखें। दिए हुए अल्फाज को इस तरह जुमलों में इस्तेमाल करें कि इनकी तस्कीर व तानीस वाज़िह हो जाए। तस्कीर व तानीस यानी मुज़क्कर और मोन्नस। इस तरह जुमला बनाना है कि पता चल जाए कि कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है और कौन सा मोन्नस है। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ है पानी। दरिया का पानी ठंडा होता है। लफ्ज़ कहाँ से पता चल रहा है कि पानी मुज़क्कर लफ्ज़ है। किताब। उर्दू की किताब बहुत दिलचस्प है। लफ्ज़ की से पता चल रहा है कि किताब मोनस लफ्ज़ है। सूरज। सूरज मशरिक से निकलता है। लफ्ज़ निकलता से पता चल रहा है कि सूरज मुज़क्कर लफ्ज़ है। रोशनी। चांद की रोशनी ठंडी होती है। लफ्ज़ की से पता चल रहा है कि रोशनी मोनस लफ्ज़ है। दरख्त। ये दरख्त फल देता है। देता से पता चल रहा है कि दरख्त मुज़क्कर लफ्ज़ है। कलम। मेरा कलम नहीं चल रहा। लफ्ज़ मेरा से पता चल रहा है कि कलम मुज़क्कर लफ्ज़ है। ज़मीन। धूप से ज़मीन तपने लगी। लगी से पता चल रहा है कि ज़मीन मोन्नस लफ्ज़ है। सवाल नंबर 8, दरअसल जुमलों में नुमाया अल्फाज के वाहिद बनाकर जुमले दोबारा लिखें। किसी भी एक इसम को वाहिद और दो या दो से ज़्यादा इसम को जमा कहते हैं। हमारे पास जो जुमले हैं वो जमा जुमले हैं, हमने इनको वाहिद बनाकर दोबारा लिखना है। आदिल ने दरिया में मछलियां देखी। ये जमा जुमला है, इसका वाहिद जुमला है आदिल ने दरिया में मछली देखी। बच्चे मैदान में खेल रहे थे। बच्चा मैदान में खेल रहा था।
امی نے دسترخوان پر پلیٹیں رکھیں، پلیٹیں جمع لفظ ہے۔ امی نے دسترخوان پر پلیٹ رکھی، پلیٹ واحد لفظ ہے۔ پل پر سے ریل گاڑیاں گزر رہی ہیں، گاڑیاں جمع لفظ ہے۔ پل پر سے ریل گاڑی گزر رہی ہے، گاڑی واحد لفظ ہے۔ آج ہم سیکھیں گے مترادف الفاظ۔ مترادف الفاظ وہ الفاظ ہوتے ہیں جو لکھنے میں تو مختلف ہوتے ہیں لیکن ان کا معنی، ان کا مطلب ایک ہوتا ہے۔ ان جملوں کو غور سے پڑھیں۔ نادر کے پاس مال و دولت بہت زیادہ ہے۔ مال اور دولت لکھنے میں تو دو مختلف الفاظ ہیں لیکن ان کا معنی ایک ہی ہے۔ فوزیہ کی قابلیت میں شک و شبہ کی کوئی بات نہیں۔ شک اور شبہ لکھنے میں مختلف الفاظ ہیں لیکن ان کا معنی ایک ہی ہے۔ ابراہیم نادر اور مفلس لوگوں کی مدد کرتا ہے۔ اوپر دیے ہوئے ہر جملے میں نمایاں الفاظ جیسے کہ مال و دولت، شک و شبہ، نادر اور مفلس ایک دوسرے کے مترادف ہیں۔ مترادف الفاظ لکھنے میں مختلف ہوتے ہیں لیکن ان کے معنی یکساں ہوتے ہیں۔ انہیں ہم معنی الفاظ بھی کہا جاتا ہے۔ دراصل الفاظ کے مترادف لکھیں اور مترادفات کے جملے بنائیں۔ قوت، قوت کا مترادف ہے طاقت۔ رستم ایک طاقتور انسان تھا۔ داستان، داستان کا مترادف ہے کہانی۔ مجھے کہانیاں پڑھنا پسند ہے۔ حکمت، حکمت کا مترادف ہے دانائی۔ دانائی کی باتیں غور سے سنو۔ تمنا، تمنا کا مترادف ہے خواہش۔ میری خواہش ہے میں پڑھ لکھ کر بڑا آدمی بنوں۔ آب، آب کا مترادف ہے پانی۔ بطخ پانی میں تیرتی ہے۔ پڑھیں، دیا ہوا پیراگراف درست تلفظ اور روانی کے ساتھ پڑھیں۔ یہ پیراگراف ہے نوشیروان عادل کے بارے میں جو ایران کا بادشاہ تھا اور عدل و انصاف اور سخاوت کی بنا پر بہت مشہور تھا۔ ایک شکارگاہ میں نوشیروان عادل کے لیے اس کے ملازم کباب بنا رہے تھے۔ ملازم نمک ساتھ لانا بھول گئے تھے۔ نوشیروان نے ایک ملازم سے کہا کہ قریبی بستی سے نمک لاؤ لیکن قیمت ادا کیے بغیر نہ لانا تاکہ غلط رسم نہ پڑ جائے اور بستی برباد نہ ہو جائے۔ ملازم نے عرض کی کہ ایک چٹکی بھر نمک لینے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ نوشیروان نے کہا کہ دنیا میں پہلے ظلم کی بنیاد چھوٹی سی بات پر رکھی جاتی ہے، پھر جو آتا ہے وہ اس میں کچھ نہ کچھ اضافہ کرتا ہے، پھر ظلم اتنا بڑھ جاتا ہے کہ بستیاں برباد ہو جاتی ہیں۔ کچھ نیا لکھیں، دیے ہوئے ابتدائی جملے سے آغاز کرتے ہوئے کہانی لکھیں۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک جھونپڑی میں ایک غریب آدمی رہتا تھا۔ اس کی ایک بیٹی بھی تھی۔ اس کی بیٹی تالاب سے مچھلیاں پکڑ کر لاتی۔ دونوں مچھلی کھا کر پیٹ بھرتے۔ ایک دن لڑکی کے جال میں ایک بڑی مچھلی آئی۔ لڑکی نے گھر آ کے مچھلی کا پیٹ چاک کیا تو اس میں سے ایک ہیرا نکلا۔ دونوں باپ بیٹی وہ ہیرا لے کر بادشاہ کے پاس گئے۔ بادشاہ نے انہیں اس کے بدلے کافی مال دیا۔ وہ امیر ہو گئے، پھر ہنسی خوشی رہنے لگے۔ میں اپنے آپ کو غلط قسم کے لوگوں سے کیسے بچاؤں گا؟ اس موضوع پر اپنے والد صاحب، بڑے بھائی یا سرپرست سے بات کریں۔ اہم باتیں نکات کی صورت میں لکھیں۔ دوسرے دن اپنے استاد محترم کے پاس جمع کروائیں۔ اگر کوئی اجنبی آپ کو چاکلیٹ یا کھلونے کی لالچ دے کر کہیں لے کر جانے کی کوشش کرے تو ہرگز نہ جائیں۔ اگر کوئی زبردستی کرے تو شور مچائیں۔ اگر کوئی اجنبی آپ کو ایسے چھوئے کہ آپ کو اچھا نہ لگے تو اسے سختی سے منع کریں اور اپنے امی ابو کو بتائیں۔ کسی سے کوئی غلط کام کرنے کے پیسے نہ لیں۔ اپنی ہر بات اپنے گھر والوں کو بتائیں تاکہ وہ آپ کو محفوظ رکھ سکیں۔